कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन और 3 रातें गुजारी। हाय साहब, जिस कमरे में वही आई थी उस कमरे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद थे। हमारे प्यारे आका ने फरमाया कि अली आज की रात में मेरे बिस्तर पे आराम करना है, सुबह उठ के ये मक्का वालों की अमानत देख के मेरे पीछे मदीना शरीफ चले आना। ऐसा बात हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से फरमाते कि मेरे साथ मेरा दूसरा साथी कौन है? तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि आपके साथ आपका दूसरा साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला। ऐसा बात आप घर से बाहर आते सीधा बैतुल्लाह शरीफ के सामने जाते हैं। बैतुल्लाह शरीफ के सामने खड़े होकर इरशाद बात फरमाते कि ए किबला, मैं तुझे हरगिज़ न छोड़ता मगर यहाँ के लोग मुझे तंग न करते, मेरे अल्लाह सुब्हानहू व तआला का हुक्म ना होता। ऐसा बात ये बात क्या है कि आप हदूद हरम से बाहर आते क्या देखते कुफार के लोग बड़ी बड़ी तलवारें लेके बड़े बड़े कद्दावर आपको चारों तरफ से घेर लेते। ऐसा बात यहाँ पे कुरान करीम की ताकत देखिएगा। आप अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से जमीन से मिट्टी को उठाते अपनी हथेली मुबारक पे रखते, उस पर यासीन कुछ आयात पाक पढ़ने के बाद हवा में फूंक मार देते। जैसे वो मिट्टी हवा में जाती है, कुफार जो बड़ी बड़ी तलवारें लेके बड़े बड़े कद्दावर आए होते, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म से वो सब बंदे हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। ऐसा बात आप उनके दरमियान से सीधे अपने प्यारे सहाबी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला के घर तशरीफ लेके जाते। ऐसा बात उनका घर मुबारक हरम के बिल्कुल सामने जहाँ पे आज हिल्टन टावर बना हुआ है, वहाँ पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला का घर हुआ करता था, जहाँ पे नीचे ATM की मशीनें लगी हुई है। इसी के साथ जबल उमर प्लाजा ऐसा बात वहाँ पे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला का घर हुआ करता था। क्लॉक टावर की इस साइड में जहाँ पे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत गाह है, वहाँ पे बनु हाशिम का कबीला आबाद था सारा। ऐसा बात जैसे ही आप बाबे अब्दुल्ला की तरफ जाएंगे, वहाँ पे एक ब्रिज नजर आएगा, ब्रिज के साथ ही वहाँ वो कब्रिस्तान है जहाँ पे जिंदा बच्चे को दफना दिया जाता था। वो कब्रिस्तान में ऐसा बना वैसे का वैसा आज तक मौजूद है। ऐसा बात आप दरवाजा खटखटाते अस्मा बिन्त सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हा और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे प्यारे आका फरमाते हैं सिद्दीक़ चलो हमने हिजरत के लिए जाना है। जैसे हिजरत का नाम आया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अर्ज़ करते कि या रसूल अल्लाह, मेरी मालो जान आप पे कुर्बान, मेरे अहलो अयाल आप पे कुर्बान, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, आप किसी के हाथ पे घाव नहीं देते, मैं सिद्दीक़ खुद चल के आपकी बदली में आ जाता। जैसे हिजरत का नाम आया तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला की आंखों से आंसू जारी हो गए। तो अम्मा आयशा फरमाती है कि मैंने तब महसूस किया कि खुशी के आंसू क्या होते हैं। ऐसा बात सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके प्यारे सहाबी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला घर से बाहर आते हैं, क्या देखते हैं कि एक रास्ता मदीना पाक को जाता है, एक रास्ता गारे शोर की तरफ जाता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए सिद्दीक़ हम मदीना पाक नहीं जाएंगे, लोग हमारा ताक़ुब कर रहे हैं, चप्पे चप्पे पे कुफार का पहरा है, हम इस गारे शोर के ऊपर जाना शुरू कर दें। ऐसा बात जैसे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार के ऊपर चलना शुरू कर देते तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कभी आगे होते हैं, कभी पीछे होते, कभी दाएं होते, कभी बाएं होते। हमारे प्यारे आका फरमाते हैं सिद्दीक़ क्यों ऐसा क्यों कर रहे हो? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई कुफार आप पर हमला करे पहले मुझ सिद्दीक़ पर हमला करे। सुभान अल्लाह। ऐसा बात जैसे पहाड़ के ऊपर चलना शुरू कर देते हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव मुबारक जख्मी हो जाते हैं। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपको अपने कांधों पे उठा के इस गारे शोर के ऊपर चलना शुरू कर देते। ऐसे बात 51 साल उम्र थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जैसे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कांधों पे उठाया तो ऐसा उनकी जवानी वापस आई। ऐसा बात जैसे गार के बाहर पहुंचते हाथ जोड़ के अर्ज करते या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, गार में सबसे पहले मैं जाऊंगा, कोई भी मुझे चीज और मुझे तंग करे मेरे आका को नहीं। जैसे ही आप गार के अंदर तशरीफ लेके जाते हैं, ऐसा बात गार में क्या देखते हैं, गार में बहुत ज्यादा मिट्टी और बहुत ज्यादा सुराख।
ایسا بات آپ اپنا امامہ شریف اتارتے، پہلے سارے غار کی صفائی کرتے، پھر امامہ شریف کے ٹکڑے مبارک کر کے ان سوراخوں کو بند کرنا شروع کر دیتے. ایسا بات ایک سوراخ بچ جاتا ہے، اس پہ آپ اپنی ایڑی مبارک رکھ دیتے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم غار کے اندر تشریف لے کے آتے اور فرماتے اے صدیق میں بہت زیادہ تھک چکا ہوں، میں کچھ دیر آرام کرنا چاہ رہا ہوں. ایسا بات وہ کتنی عظیم تر گود ہے جہاں پہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آرام فرمایا. ایسا بات جہاں سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہو جاتا تھا وہاں سے 3 دن اور 3 راتیں خوشبو نہیں جاتی تھی. لوگ خوشبو کی فیلنگ سے سمجھ جاتے تھے کہ یہاں سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ہوا ہے. ایسا بات وہی خوشبو شام کو جاتی ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور سے وہاں پہ بیٹھا ہوتا ہے. اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی ہوتی ہے کہ اے میرے پروردگار مجھے تب تک موت نہ دینا جب تک میں تیرے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نہ کروں. ایسا بات وہی خوشبو شام کو جاتی ہے، بتاب ہونے لگتا ہے، تڑپنے لگتا ہے، بے چینی ہونے لگ جاتی ہے. ایسا بات سانپ باہر آنے کی کوشش کرتے ہیں مگر ایڑی مبارک ظاہر ہوتی. آپ کو پتہ سانپ کی فطرت ہے ڈسنا، وہ ڈس کے واپس چلا جاتا. یہ سلسلہ ساری رات چلتا رہا، آتا ڈس کے واپس چلا جاتا مگر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس تک نہ کی. ایسا بات اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا کہ میری آواز سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نیند سے بیدار نہ ہو جائے. ایسا بات پہلے کاندھوں پہ اٹھایا تو پوری کائنات پہ اٹھا لیا، بعد میں اپنی گود میں سلایا تو پوری کائنات کو سلا دیا. ایسا بات اس تک نہ کہ اپنے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا کہ یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میری آواز سے نیند سے بیدار نہ ہو جائے، ان کی نیند خلل نہ آ جائے. ایسا بات درد کو برداشت کیا، اتنا برداشت کیا کہ آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. وہ چہرہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ کتنے عظیم تر آنسو ہیں. ایسا بات یہاں پہ پتہ چلتا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ میں ایک آنسو بہانا بھی جنت مل جاتی ہے. ایسا بات جیسے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پر آنسو گرتے ہیں آپ نیند سے بیدار ہو جاتے ہیں اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے فرماتے ہیں صدیق کیوں رو رہے ہو؟ گھر کی یاد آ رہی، بیوی بچے یاد آ رہے کہ بیت اللہ شریف کی یاد آ رہی. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہاتھ جوڑ کے عرض کرتے کہ یا رسول اللہ میری مال و جان آپ پہ قربان، میرے اہل و عیال آپ پہ قربان، میرے ماں باپ پہ قربان، ایسا کچھ بھی نہیں کوئی مجھے چیز ہے جو مجھے بار بار ڈسے ہوئی ہے. ہمارے آقا نے فرمایا صدیق ایڑی میری طرف کرو. جیسے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایڑی کی آپ نے اپنے لباب ذہن لگایا اور فرمایا اے صدیق اب درد کیسا ہے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عرض کرتے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ میرے جسم میں درد تھا ہی نہیں. سبحان اللہ.